मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, सीरतुन नबी के हवाले से चंद गुज़ारिशात को आपके सामने रख रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के सफ़र पर कुछ रातें गारे सोर में गुजारने के बाद अब्दुल्ला बिन उरैक़त को ये हुक्म देते हैं कि आपने ऊँटनियों को ले आना है तैयार करके। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर, आमिर बिन फुहैरा और अब्दुल्ला बिन उरैक़त उन दो सवारियों के हमरा सफ़र को शुरू कर देते हैं। सफ़र के बाद वाक़यात आपके सामने रखे कि सुराका ने आपका ताक़ुब किया। इसी सफ़र के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे माबद के खैमे के करीब से गुजरे और उम्मे माबद एक गरीब औरत थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर, आमिर बिन फुहैरा और अब्दुल्ला बिन उरैक़त इस उम्मीद के साथ इस खैमे में आए थे कि यहाँ से खाने पीने का कुछ सामान मिल जाएगा, सफ़र आसान हो जाएगा। उम्मे माबद के खैमे के करीब जब रुके तो पता चला यहाँ पे तो खाने पीने का कोई भी सामान मुयस्सर नहीं है। तो उम्मे माबद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आपके पास कुछ खाने पीने का सामान तो नहीं है, लेकिन ये मा हाज़िही शातु या उम्मा माबद, ये जो बकरी फिर रही है इसका क्या कज़िया है, ये अकेली है यहाँ पे? कहा नहीं नहीं, ये एक बहुत बड़ा रेवड़ है जो मेरा हामन चराने लेके गया। अलबत्ता वो बकरियां भी कमज़ोर हैं, लेकिन ये सबसे बूढ़ी है, इसने दूध देना एक अरसा हो गया, एक मुद्दत हो गई है, दूध देना छोड़ दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी पूछा फ़हल बिहा मिन लबन, क्या ये दूध भी देती है? कहा नहीं नहीं, ये दूध नहीं देती। अताज़नीना, क्या आप मुझे इजाज़त देती हैं कि मैं इसका दूध दो लूँ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कही, उम्मे माबद हैरान रह गई कि मैं कह रही हूँ बकरी तो बूढ़ी है, बकरी तो एक अरसा हो गया दूध देना छोड़ गई है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे इजाज़त मांग रहे हैं कि मैं इसका दूध दो लूँ। जी अल्लाह के रसूल उस वक़्त तो अभी ईमान को कबूल नहीं किया, लेकिन कहती हैं अगर आप दोना चाहते हैं तो आप इसको दो लीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह पढ़ी, अल्लाह का नाम लिया, उसके थनों को धोना शुरू किया, बकरी ने अपनी टांगों को चौड़ा किया। मुफस्सिरीन मुअर्रिखीन ने इस वाक़े को भी तफसील से बयान किया। वही बकरी जो एक अरसे से दूध देना छोड़ चुकी थी, बूढ़ी हो चुकी थी, उम्मीद कोई नहीं कि ये दूध दोएगी, रसूलुल्लाह के हाथ का लगना था, दूध की धारें वाफर और फरामा उसके थनों से निकलने लगी। रसूलुल्लाह ने कहा उम्मे माबद बर्तन लाइए, वो बर्तन लेके आती गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बर्तन को भरते चले गए, यहाँ तक कि जितने बर्तन थे सब दूध से भर गए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब इसको पियो। हजरत अबू बकर ने भी पिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सैर होके पिया, उम्मे माबद ने भी पिया, उसके खैमे में जो बाकी मांदा अफराद थे उन्होंने भी पिया, अब्दुल्ला बिन उरैक़त ने भी पिया, आमिर बिन फुहैरा ने भी पिया। फिर भी दूध था कि ख़त्म होने का नाम नहीं था ले रहा। यहाँ पर जब उनके हामन उम्मे माबद के वापस आए तो बर्तनों को देखा, बीच में सफ़ेदी है, बाद में दूध पड़ा है। आके कहने लगे या उम्मे माबद ये क्या माजरा है, हमारी तो जो तंदुरुस्त बकरी हैं वो भी इतना दूध नहीं दे सकती जितने बर्तन यहाँ पे दूध से अटे पड़े नजर आ रहे हैं, क्या माजरा है? यहाँ पे उम्मे माबद ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो हुलिया बयान किया जो सारे के सारे मुअर्रिखीन ने रकम किया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिर के एतबार से, ज़ाहरी हुस्न के एतबार से जो चीज़ उम्मे माबद बयान कर गई हैं आज तक न किसी सहाबी ने बयान की, न किसी मुअर्रिख ने बयान की, न किसी मुहद्दिस ने बयान की। उसकी भी कुछ वजूहात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के ऊपर हुस्न जमाल का चांद तो थे, लेकिन जलाल की भी एक कैफियत थी। सहाबा खुद बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चेहरे की तरफ जो निगाह उठ जाया करती थी बेहतियाती से, यानी हम अगर वैसे ही बगैर सोचे कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के ऊपर नजर डाल लिया करते थे तो आपके चेहरे में ऐसा रोब था, ऐसा हुस्न था, ऐसा नूर था कि आंखें उस चेहरे पे टिक नहीं पाती थी। चंद लम्हे गुजरते थे आंखें झुक जाती थी। अब यहाँ पे सोचने की बात है, ये उम्मे माबद अभी इस्लाम कबूल नहीं किया, इसकी आंखें क्यों कर टिक गई, इसने क्यों कर इतना तफसील से सरापा बयान किया और बाकी सहाबा क्यों बयान ना कर सके? हाँ बयान किया गया। बाद सहाबा ने कहा मोतियों जैसे दांत हैं, बाद ने कहा लंबी पलकें हैं, जुजियात बयान किए हैं सहाबा ने। लेकिन उम्मे माबद उम्र के इस हिस्से में थी, बूढ़ी हो चुकी थी, उनको ये ख्याल नहीं था
کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، وہ ان کے چہرے کے اوپر اپنی نظر کو ٹکائے، ان کی حرکات اور سکنات کو، بکری کا دودھ دھونے کو، اس سارے معاملے کو اپنے ذہن میں رقم کر رہی تھی۔ یہ ایک محیر العقول واقعہ تھا، چونکہ ایک حیرت ناک ایک باب تھا، اس لیے ام معبد نے جب ابو معبد گھر آئے، انہوں نے آ کے پوچھا یہ دودھ کیسا ہے؟ کہا تجھے کیا بتاؤں، ایک شخص آیا تھا اور یہ سارے کا سارا حلیہ جو تاریخ میں آپ کو ایک جگہ پہ ملے گا وہ ام معبد کی حدیث سے ملے گا۔ ایک شخص آیا تھا اور اس کا چہرہ ایسا تھا جیسے کہ عربی شاعر نے کہا ہے کہ رسول اللہ کا چہرہ ہی صرف اتنا خوبصورت تھا کہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر لوگ یہ کہہ دیا کرتے تھے کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ ام معبد اسی حسن کو بیان کرتی ہیں، اور بات آئی ہے تو جناب جابر کی مشہور حدیث بھی آپ نے سنی ہے کہ مدینہ کی رات ہے، فضا خنک ہے، ہوا معطر ہے، جابر کے قدم خود بخود مسجد النبوی کی طرف اٹھ رہے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ آقا سرخ رنگ کی چادر اوڑے ہوئے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سرخ رنگ مردوں کے اوپر حرام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرخ رنگ کا جبہ بھی ثابت ہے، یہ چادر بھی اس حدیث میں ثابت ہے کہ سرخ رنگ کی چادر اوڑے ہوئے ہیں۔ اور میرے بھائیوں، جو رنگ حرام ہے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا، مردوں کے اوپر ایک ہی رنگ حرام ہے، وہ رنگ ہے جو مالٹا رنگ ہے، جو اورنج رنگ ہے۔ مرد چاہے شرٹ پہنے چاہے قمیض پہنے، اورنج کلر سے اجتناب کرنا چاہیے۔ جناب جابر مسجد النبوی میں اس خوشبو کی تعاقب میں پہنچتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ آمینہ کے لال سرخ رنگ کی چادر اوڑے ہوئے بیٹھے ہیں، خود بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں ایک نظر آپ کے چہرے پر پڑی، دوسری آسمان کے چاند پر پڑی، اور دل سے یہ آواز نکلی من وجہک المنیر لقد نور القمر، ہمارا چاند رسول اللہ کا چہرہ اس دنیا کے چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ یوں معلوم ہوتا ہے اس چاند کو بھی اگر روشنی ملی ہے تو ہمارے آقا دو جہاں کے چہرہ پر انوار سے ملی ہے۔ یہ صحابہ حسن تو بیان کرتے ہیں، لیکن ام معبد کہتی ہیں اتنا خوبصورت تھا، اتنا عظیم تھا، پورے کا پورا حلیہ بیان کرنا شروع کیا۔ ایسا جسم تھا کہ نہ موٹے پن کا عیب تھا، نہ دبلے پن کی کوئی خامی تھی۔ سبحان اللہ، یہ عربی زبان میں اگر آپ ان جملوں کو پڑھے تو آپ کا لطف دوبالا ہو جائے گا۔ نہ موٹے پن کا عیب تھا، نہ توندلے پن کا عیب تھا، نہ پتلے پن کی خامی تھی، نہ لمبا کہنے کو جی چاہتا تھا، نہ ہی تم اس کو پست قامت کہہ سکتے ہو کہ کوئی بندہ یہ کہے کہ قد کچھ پست تھا، نہیں، اور یہ کوئی کہہ دے کہ بڑا لمبا تھا، نہیں۔ اتنا خوبصورت قد تھا کہ دور سے دیکھتی تھی گردن لمبی نظر آتی تھی اور چہرے پہ جاہو جلال نظر آتا تھا۔ قریب آئے تو لگا کہ نہ چہرے پہ جاہو جلال ہے، بلکہ کیا لگا کہ چہرہ نرم ہو گیا ہے، آپ کے اندر سے شفقت اور رحمت پھوٹ کر بکھر رہی ہے۔ دور سے دیکھا تو جلال نظر آیا، قریب آئے تو رحمت کی شعائیں نظر آئیں۔ بولتے تھے تو زبان سے موتی جھڑتے تھے، بولتے تھے تو زبان سے موتی جھڑتے تھے، اور ارد گرد جو سننے والے تھے وہ مطیع اور فرما بردار ہو کے ایسے بیٹھتے تھے کہ رسول اللہ منہ سے کوئی حکم نکالیں آپ کی اطاعت کی جائے۔ اے ابو معبد، میں آپ کو ان کا حسن کیا بیان کروں؟ پلکیں تھی تو لمبی تھی، ابرو تھے تو باریک تھے، آواز تھی تو باروب تھی، بولتے تھے تو لفظ با لفظ فاصلہ پیدا کرتے تھے۔ ایک جاہو جلال تھا، وہ چمکتا ہوا چاند تھا، وہ دمکتا ہوا سورج تھا۔ اے ابو معبد، میں تجھے کیا بتاؤں، جب سے آیا گھر میں رحمتیں اور برکتوں کا نزول ہوا، اور جب سے گیا ہے ام معبد کی آنکھیں اس کے دیدار کو ترس رہی ہیں۔ ابو معبد نے یہ حلیہ ام معبد سے اتنا تفصیل سے سنا، اور عربی زبان میں جو بندہ اس حلیے کا لطف لینا چاہتا ہے وہ اس کو مزید بھی پڑھ سکتا ہے۔ رسول اللہ کے اس حلیے کے بارے میں حدیثیں پے در پہ موجود ہیں، اور اسی حدیث کے ضمن میں محدثین وہ ساری حدیثیں بھی لے کے آئے ہیں، کیونکہ یہ حدیث سب سے طویل ہے۔ یہاں پہ یہ بات بھی بیان ہوئی ہے کہ رسول اللہ سے کوئی اجنبی یعنی جو واقف کار نابی ہوتا آ کے کلام کرنا شروع کرتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ حادثہ تھا، یہ ان کی سیرت کا حسن تھا، یہ ان کی خوش اخلاقی اور تواضع اور عجز و انکساری کا ایک عظیم الشان خاصہ تھا۔
آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف گردن نہ موڑا کرتے تھے۔ یہ خصوصیت کسی نبی ہی کی ہو سکتی ہے کہ کوئی بلائے گردن نہ موڑی، بلکہ کیسے متوجہ ہوئے؟ رسول اللہ پورے جسم کے ساتھ اس کی طرف متوجہ ہوا کرتے تھے، پوری جسم کے ساتھ۔